पिछले कम व पेश 12-13 साल से पूरे पाकिस्तान पे एक तजुर्बा किया गया, और हमेशा जब भी कोई नया तजुर्बा किया गया है तो पुख्तनख्वा में वो नया तजुर्बा अक्सर कामयाब हो जाता है। तजुर्बा ये किया गया कि एक हाइब्रिड निजाम लाया जाए, उस वक्त की सियासी क़यादत और उस वक्त की सियासी जमातों को कमजोर किया जाए, बदनाम किया जाए और उनको नाकाम बनाया, और उनके मुकाबले में एक नए ग्रुप को मजबूत बनाया जाए, उनको नेकनाम भी बनाया जाए और उनको मकबूल भी बनाया जाए। और खैबर पख्तूनख्वा पे जब ये तजुर्बा किया जा रहा था तो साथ ही ये फैसला हुआ था कि चूंकि यहां पर अक्सरियत अवामी नेशनल पार्टी की है और बुनियादी कुव्वत यहां पर अवामी नेशनल पार्टी है, इसलिए सबसे पहला हमला ये अवामी नेशनल पार्टी पर हो, और सबसे पहले अवामी नेशनल पार्टी को कमजोर किया जाएगा, सबसे पहले अवामी नेशनल पार्टी को बदनाम किया जाएगा ताकि ये नया तजुर्बा कामयाब हो सके। और उस वक्त की एस्टैब्लिशमेंट ने इसका बंदोबस्त किया, और हर गुजरते दिन के साथ हमें बदनाम किया गया, हमें कमजोर किया गया, और हर गुजरते दिन के साथ एक मखसूस ग्रुप को मजबूत किया गया। आज कुछ भाई और दोस्त रोजाना गिला कर रहे हैं कि हमारे साथ बहुत ज्यादती हो रही, हमसे हमारा हक छीना जा रहा है, हमें सियासत से बाहर निकाला जा रहा है। मैंने उस दिन भी कहा था और मैं आज भी बात कहना चाहता हूं कि अवामी नेशनल पार्टी ना उस जंग का हिस्सा थी, ना है, और ना हम कभी उस जंग का हिस्सा बनना चाहेंगे। हम सियासी लोग हैं, किसी के सहारे से हम सियासत पे यकीन नहीं रखते, हम अपने बलबूते पे सियासत करते हैं, और किसी सहारे की हमें जरूरत नहीं है। अगर सहारा है तो एक परवरदिगार का सहारा है, और उसके बाद अगर कोई हमारे लिए रहनुमाई है तो बादशाह खान बाबा और वली खान बाबा की रहनुमाई है, उसके अलावा और हमारे लिए कुछ नहीं है। आज वो जो दोस्त और भाई शिकायत कर रहे हैं, मैं उनसे ये पूछना चाहूंगा, अगर वो बुरा ना माने, कि जब आपके लिए हमारे साथ ये सब कुछ हो रहा था, जब आपके लिए हमारे खिलाफ साजिशें हो रही थी, उस वक्त तो आप बड़े मजे में थे, उस वक्त तो कोई आपको फिक्र नहीं थी, उस वक्त ना आपको असूल याद थे, ना जमहूरियत याद थी, ना कानून, ना आईन, ना इंसानियत, ना शराफत, कुछ भी नहीं, इसलिए कि आपको बगैर मेहनत किए बहुत कुछ मिल रहा था। आपको अपना हिस्सा तो मिल रहा था, लेकिन आपको अपने हिस्से से ज्यादा हमारा हिस्सा भी मिल रहा था, तो आप खुश थे। आज आपके लीडर पर तोशा खाना के, अलकादर ट्रस्ट के, बुजदार के, फरागूगी के, मलिक रियाज के सिर्फ किस्से और अफसाने नहीं है, बाकायदा अदालतों में केस चल रहे हैं। आपको तकलीफ हो रही है, लेकिन जब आप लोग बगैर किसी सबूत के मुझे और मेरी पार्टी को बदनाम कर रहे थे, उस वक्त आपको यह ख्याल नहीं आ रहा था? जब आप लोगों को कह रहे थे कि मैंने दुबई में जायदादें बनाई हैं, मैंने मलेशिया में जायदादें बनाई हैं, जब आप लोगों को कहते थे कि मैंने खरबों रुपए की करप्शन की है, तो कहां है वो करप्शन, कहां है वो जायदादें? 10 साल आपकी हुकूमत थी, मैं तब भी एहतसाब के लिए खड़ा था, हाजिर था, और 10 साल और आप लेना चाहते तो ले ले, मैं फिर भी खड़ा हूं। हमें करप्ट कहा, हमें चोर कहा, हमें बदनाम किया बगैर किसी सबूत के, और आज आप खुद देख लें क्या हो रहा है आपके साथ। मुझे हमदर्दी है पीटीआई के कारकुनों के साथ, मुझे हमदर्दी है उनके साथ, अभी भी मुझे हमदर्दी है, क्योंकि मैं एक सियासी कारकुन हूं खुद। लेकिन मैंने तो नहीं कहा था आपके लीडर को कि जाकर मलिक रियाज से 19 करोड़ पाउंड का सौदा करे। मैंने तो नहीं कहा था आपके लीडर को कि फरागूगी के जरिए ट्रांसफर और पोस्टिंग में पैसे ले। मैंने तो नहीं कहा था आपके लीडर को कि तोशा खाने के तोहफे बेच दे। मैंने तो नहीं कहा था आपके लीडर को कि कागज का टुकड़ा उठाकर लहराए और वो कहे कि ये मेरे खिलाफ अमेरिका ने साजिश की है। गुजारिश यही है कि आज जिस तकलीफ से ये गुजर रहे हैं, ये कारकुनों का नहीं, लेकिन ये इनके लीडर्स का करा धरा है। ये इनके लीडर की वजह से ये सब कुछ हो रहा है इनके साथ। कहते थे अवामी नेशनल पार्टी जो है उसने सूबे को कंगाल कर दिया। मैंने कंगाल किया। मेरे दौर में तो सन 47 से लेकर मेरे दौर के आखिर तक 100 अरब की
قرضہ تھا. 9 سالوں میں آپ نے صوبے کو 1000 ارب روپے کا قرض دار بنا دیا ہے. میرے وقت میں صوبہ کنگال تھا, میرے وقت میں تو ابھی منصوبہ شروع نہیں ہوتا تھا کہ اس کے پہلے اس کے پیسے سارے آ چکے ہوتے تھے اس منصوبے کے لیے تاکہ اس میں کام شروع ہو سکے. یہ یونیورسٹیاں اس وقت کیا تھا اور آج کیا ہے؟ اس وقت یہ تھا کہ ہم نے اکیلے ANP نے 5 سالوں میں 9 مزید سرکاری یونیورسٹیاں بنائی اور ان کو ہم نے فنڈز دیے. نہ ان یونیورسٹیز میں کوئی مالی مشکلات تھی, نہ انتظامی مشکلات. آج اگر کوئی بیٹھا یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ اور بچہ پوچھے ان سے کہ یونیورسٹیز کا آج کیا حال ہے, کتنی یونیورسٹیز وائس چانسلرز کے بغیر ہے, کتنی یونیورسٹیز کے پاس اس وقت وسائل نہیں ہے, تنخواہوں کے پیسے نہیں ہے. BRT جیسے منصوبے آپ لے کر آ گئے, BRT کو بنا تو دیا آپ نے کمیشن کے لیے, لیکن اب اس کو چلانے کے لیے آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں. صحت کارڈ شروع تو آپ نے کر دیا, لیکن اب اس صحت کارڈ کے لیے آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں. بجلی کا منافع جو میں 110 ارب روپے 2-3 سالوں میں لے کر آیا, آج یہ صوبہ بجلی کے منافع سے محروم ہے. ہسپتالوں کا برا حال ہے, سرکاری ملازمین بیچارے سڑکوں پہ احتجاج کرتے پھر رہے ہیں. کئی پینشن کا مسئلہ ہے, کئی تنخواہ کا مسئلہ ہے. میرے دور میں صوبہ کنگال تھا, میرے دور میں تو میں سرکاری ملازمین کو 100% تنخواہ میں انکریز ایک ساتھ دیا کرتا تھا. ظلم کیا ہے جن لوگوں کے پاس اقتدار اور اختیار تھا, اور اس سے بھی بڑا ظلم ان لوگوں نے کیا جنہوں نے ان کو یہ اقتدار اور اختیار دیا. یہ صوبہ بہت پیچھے رہ گیا. اکیلے ایک پارٹی اس صوبے کو, میرا خیال نہیں ہے کہ اکیلے ایک پارٹی اس صوبے کو اب اس دلدل سے نکال سکے. میرے خیال سے الیکشن کے بعد پختونخوا کی چھوٹی بڑی سیاسی جماعتوں کو مل کر ایک حکومت بھی بنانی ہوگی اور مل کر اس صوبے کو اس دلدل سے بھی نکالنا ہوگا, اور اس کے لیے میرے خیال سے پولیٹیکل وزڈم کی ضرورت ہے. یہ سیاست میں جو تلخیاں آ گئی ہیں, یہ جو سیاست بے توقیر ہو کے رہ گئی ہے, سیاسی اختلاف ذاتی اختلاف میں بدل گئے ہیں, لوگ ایک دوسرے کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. سیاست میں یہ انداز سیاست بھی کسی کی مہربانی ہے. اس سیاسی ماحول کو بدلنا ہوگا, ایک دوسرے کو برداشت کرنا ہوگا, تبھی یہ صوبہ آگے بڑھے گا. اور اس الیکشن میں اس حوالے سے مجھے اس بات کا احساس ہے کہ سب سے بڑی ذمہ داری عوامی نیشنل پارٹی پہ آتی ہے, اس لیے کہ ہمیں اس بات پہ فخر ہے کہ یہ پختونوں کی دھرتی ہے, اور ہمیں اس پہ بھی فخر ہے کہ ہم اس دھرتی کے وارث ہیں. ہم نے پہلے بھی اس دھرتی کے لیے قیمت ادا کی ہے, اور ہم آئندہ بھی اس دھرتی کے لیے بڑی سے بڑی قیمت ادا کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن انشاءاللہ پختون آگے بڑھے گا انشاءاللہ.